ज़ैगम साहब, अफगानिस्तान पर हमला नहीं करना चाहिए था। अफगानिस्तान पर फ़िज़ाई हमले से मुल्क दुश्मनों को फ़ायदा हुआ। इमरान खान 2014 तक यही मौक़िफ़ इख्तियार करके दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ने के हवाले से कन्फ्यूजन फैलाते रहे और आज भी उनका मौक़िफ़ यही है। ये गुड तालिबान बैड तालिबान का जो बयानिया है, 1.25 करोड़ वोट लेने वाली जमात का अगर लीडर कौम को फिर से कंफ्यूज करना चाह रहा है, क्लैरिटी नहीं है। रियासत आज जो बात कह रही है, हुकूमत जो बात कह रही है, क्या वहाँ सबको इकट्ठा होने की ज़रूरत नहीं इस मामले पर? हमें क्लैरिटी की भी ज़रूरत है, इकट्ठा होने की भी ज़रूरत है। और इस वक्त जो ख़तरनाक तरीन चीज़ सामने आ रही है, जिसको हम सिर्फ अंदर हल नहीं कर सकते, वो ट्रांस बाउंड्री आस्पेक्ट है। ये टेररिस्ट अफ़गानिस्तान में तालिबान के मेहमान हैं। इनको वहाँ असला मिलता है, बेहतरीन असला फ़राहम किया गया है, हिफाजत से रह रहे हैं। इनके लीडरों को वुज़रा का प्रोटोकॉल मिलता है, इनकी वहाँ तश्कीलें होती हैं, ट्रेनिंग होती हैं और आते हैं। और सबसे बड़ी ख़तरनाक बात है कि अब ये अकेले नहीं आ रहे, अब ये तालिबान भी इनके साथ आ रहे हैं। बार बार तालिबान इन हमला आवरों में शामिल है। अफ़गान तालिबान की मैं बात कर रहा हूँ। देखिए, जो अफ़गान हुक्मरान हैं, उनकी सलाहियत में फ़र्क होता है, उनकी नीयत में फ़र्क नहीं होता। मैं अफ़गान रियासत की बात कर रहा हूँ। जो काम सरदार दाऊद, लिबरल नेशनलिस्ट सरदार दाऊद 1950 में कर रहा था, वही अमीरुल मोमिनीन मुल्ला हैबतुल्लाह 2024 में कर रहा है। और एक ही मकासद है। मकसद क्या है? और बिल्कुल वो नहीं छुपाते। हम अपने आप को जितना धोखा देना चाहें देते रहे, हम बड़े शौकीन हैं इस काम के। वो खुल्लम खुल्ला इस बात को कहते हैं कि फाटा को कंट्रोल करना है टीटीपी के ज़रिए। मुज़ाकरात में भी यही मकसद है, दहशत गर्दी में भी यही मकसद है। और फिर फाटा को कंट्रोल करके पाकिस्तान को तोड़ना है, क्योंकि उनके इस वक्त के वुज़रा के मुताबिक आधे से ज़्यादा अफ़गानिस्तान पाकिस्तान में है। ये वो चीज़ है जिसके लिए अफ़गानिस्तान 1947 से मुसलसल एक्ट कर रहा है, दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ कर रहा है। अब आप इस गिरोह को देखिए जो अफ़गानिस्तान पे हुक्मरान है। 2 साल में इनको वो मुराद दी गई जिनका तसव्वुर नहीं किया जा सकता। $3 बिलियन इनकी टोटल इनकम थी। 7-8 बिलियन डॉलर की इनको ट्रांजिट ट्रेड के जरिए इंपोर्ट करने की इजाज़त दी गई। क्या मतलब कि $5 बिलियन का सामान लेकर हमें वापस स्मगल कर लो, और जो हमने कस्टम के जरिए से कमाई करनी थी वो तुम इनडायरेक्ट कमा लो। दुनिया में कोई एक अहमक मुल्क इससे ज़्यादा दिखा दें जो ये कहता हो कि मेरा जो रेवेन्यू है, जो मेरी इनकम है, जबकि हालत ये कि एक एक चीज़, चाय का कप जो कौम उधार पे चला रही हो, वो दूसरे मुल्क को कहती है कि तुम ये सामान ले लो, मुझे वापस स्मगल कर लो, जो मैंने रेवेन्यू कमाना है वो तुम कमा लो। पूरे तिजारत इनके लिए खोल दी गई बगैर टैक्स के, अपने किसान का कबाड़ा करके। 50-50 रुपए किलो यहाँ सेब बिकता रहा। ज़रा पाकिस्तान के केपी के और बलूचिस्तान के किसान से पूछिए कि उसका क्या हशर हुआ। इसलिए कि हमने भाइयों की मदद करनी थी, लेकिन नतीजा क्या हुआ? हमारा रुपया टके टोकरी हो गया। हमने डॉलर स्मगल करने की इजाज़त दी। हमने कहा तुम रुपए में तिजारत कर लो, क्योंकि तुम्हें इजाज़त नहीं है, तुम्हारे बैंकिंग सिस्टम नहीं काम कर रहा, तुम रुपए में तिजारत कर लो। पता है उन्होंने क्या किया? उन्होंने अपने मुल्क में रुपए पर पाबंदी लगा दी। जो रुपया यहाँ कमाया उसको डॉलर में कन्वर्ट किया, डॉलर में कन्वर्ट करके वापस ले गए, और रुपया हमारा तबाह हुआ। सही। कोयला पाकिस्तान को जरूरत पड़ा, दुनिया में सबसे महंगा कर दिया। दुनिया में, मैं कह रहा हूं दुनिया में। यानी जो हमें खाली ट्रांसपोर्ट में हमें फायदा होना था, कि जो हमें कोयला सिर्फ करीब होने की वजह से फायदा होना था, वो फायदा भी हमें इन्होंने नहीं लेने दिया। ठीक। फिर दहशत गर्दी शुरू कर दी। देखें, सिक्योरिटी इस वक्त नंबर 1 मसला है पाकिस्तान का। इसके साथ हमारी मईशत भी जुड़ी हुई है। हमारे पास बहुत बड़ा माशी लिवर है। अब हल की बात देखिए, इतना बड़ा माशी लिवर है। यही करतूत दाऊद 1947 से कर रहा था। 1961 में पाकिस्तान ने बॉर्डर बंद कर दिए, सफ़ीर वापस बुला लिया। इतना बड़ा माशी बुहरान आया अफगानिस्तान में कि 1963 में उन्होंने सरदार दाऊद को निकाल दिया। दुरुस्त है। जो बंदा वजीर आजम भी था, वजीर दिफा भी था, आर्मी चीफ भी था, और बहनोई भी था बादशाह का, उसको निकाला। पूरे मुल्क ने निकाला कि हमारी मईशत बर्बाद हो गई। हम बॉर्डर मुकम्मल बंद नहीं कर पा रहे। करतूत शुरू के। शायद दूसरी बात देखिए, दूसरी बात कर सकते हैं जी, कर सकते हैं। देखिए दूसरी बात कि ये जो हमारे पास काइनेटिक कैपेसिटी है,
اس پر ہمیں گفتگو کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ہے. نان کائنیٹک کو زیادہ بہتر طور پہ استعمال کرنے کی ضرورت ہے. بھائی کے فائدے لینے ہیں تو بھائی بنو, دشمن بن کر بھائی کے فائدے نہیں لینے. فیصلہ تو ہمیں ہی کرنا ہے. ابصار صاحب, افغانستان پر حملہ نہیں کرنا چاہیے تھا. وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کے لیڈر کا یہ موقف ہے, اور کے پی دہشت گردی کے خلاف فرنٹ لائن صوبہ ہے. ریاست کو کیا اسٹریٹجی اختیار کرنی پڑے گی آنے والے دنوں میں؟ دیکھیں, ایک آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے میں ایک مختصر سی بات کرنا چاہتا ہوں. کل مجھے میجر خاور عباسی صاحب ہیں, سندھ رینجرز کے ترجمان, ان کا فون آیا تھا. انہوں نے ہمارا پروگرام دیکھا اور شہزاد چودھری صاحب نے بھی ذکر کیا, میں نے بھی ذکر کیا, رینجرز اور پولیس کا جو آپریشن وہاں پہ, یا ان کے وہاں پہ کچے کے علاقے میں جو ڈاکو ہیں اور جس پہ فوج بلانے کی بات ہوئی تھی, تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ فوج کی واقعی کوئی ضرورت نہیں بلانے کی. رینجرز اور پولیس یہ کام کر سکتے ہیں بڑے اچھے طریقے سے اگر حکومت اس کو کہے, کیونکہ پولیس کی گائیڈنس یا رہنمائی کے بغیر, لیڈ کے بغیر رینجرز ایکشن نہیں کر سکتی سندھ میں کہیں بھی. تو رینجرز کو کارروائی کرنے کے لیے پولیس کی معاونت اور اس کی وہ سپورٹ چاہیے, ظاہر صوبائی حکومت کی بھی چاہیے. تو اس پہ جو حالات ہیں اس وقت سیکیورٹی کے, اس میں میرا خیال ہے صوبائی حکومتوں کو الرٹ ہونے کی ضرورت ہے, اور یہ ان کی طرف سے کہا بھی گیا کہ وی ریڈی, اگر حکومت کہے گی تو ہم کر سکتے ہیں. تو اسی لیے اب آپ نے صوبائی حکومت کا ذکر کیا, کے پی کا, یہ بڑا اہم سوال ہے آپ کا. اور میرا خیال ہے, میرا ظاہرہ اتنا تجربہ نہیں ہے جو شہزاد چودھری صاحب کا ہے یا دوسرے لوگوں کا ہے دفاعی معاملات میں, لیکن میں نے نیشنل ایکشن پلان کو قریب سے دیکھا اور وہ بہت اچھا پلان تھا, جس کا آج بھی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب ذکر فرما رہے تھے کہ ہم اس کو ری ایکٹیویٹ کر رہے ہیں. نیکٹا کو وہ لڑوانا چاہ رہے ہیں فرنٹ فٹ پہ, فرنٹ اس پہ. اور نیکٹا میں ظاہر آئی بی کا, انٹیلیجنس بیورو کا بہت پازیٹیو کردار رہا ہے اور بہت اچھا انہوں نے کام کیا ماضی میں بھی. پرابلم یہ ہے, پرابلم ہماری کنفیوژن ہے, اور کنفیوژن جو ہے وہ بہت سارے لیول پہ ہے. سب سے بڑا لیول ہے پولیٹیکل لیول. دیکھیں, میں عمران خان صاحب کو بہت احترام کرتا تھا کسی دور میں, اور میرا ان کے ساتھ کوئی ذاتی اختلاف یا ذاتی وہ نہیں ہے, مسئلہ ہے ملک کا. انہوں نے اس ملک میں اتنی کنفیوژن کریٹ کی ہے اس معاملے پہ, ہر معاملے پہ, لیکن اس معاملے پہ اس وقت ہمارے لیے لائف اینڈ ڈیتھ کا ایشو ہے نا, سوورینٹی کی بات ہے, ملک کی سروائیول کی بات ہے. کیا عمران خان کو جیل میں اس شہید کیپٹن کے باپ کا وہ فوٹیج نہیں دکھانا چاہیے؟ میں اس شہید کیپٹن کا ذکر اس لیے کرتا ہوں کہ میں ایک باپ ہوں اور مجھے وہ دکھ محسوس ہوا ہے, سب کا دکھ ہے. بہت جوان شہید ہوئے ہیں, آفیسرز بھی شہید ہوئے ہیں, عوام بہت شہید ہوئی ہے, لیکن وہ اس بچے کا ڈاکٹر تھا ایک. جب وہ بچہ پیدا ہوا تو اس کا باپ حیدرآباد میں اس کو جس ڈاکٹر کے پاس لے کے گیا, اس ڈاکٹر نے ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا, میں نے جو کل پڑھ رہا تھا, اور وہ ڈاکٹر کسی اور ملک میں ہوتا ہے, باہر کے ملک میں. اس نے وہاں سے لکھا کہ یہ بچہ میرے ہاتھوں میں پیدا ہوا تھا, اور آج کہتا ہے کہ میں یہ دیکھ کے حیران رہ گیا کہ وہ بچہ جوان ہو کے وہ شہید بھی ہو گیا. اب آپ سوچیں یہ کتنی ٹریجڈی ہے, اور یہ کس وجہ سے ہے؟ یہ اس وجہ سے ہے کہ افغانستان میں ہم نے جو ابھی زیغم صاحب نے جو پوری ڈیٹیل دی ہے نا, یہ کس نے کیا؟ ہم نے کیا ہے نا, ہم نے, ہمارے بھائی ہیں نا. کنفیوژن کیا ہے؟ یہ جس کے انٹرویو کا ذکر کر رہے تھے افتخار صاحب, مسعود کیا نام تھا, احسان, وہ اس کا انٹرویو چلایا گیا ٹی وی چینل پہ یہاں پہ کہ جی یہ تو ٹھیک ہو گیا ہے, تو ٹھیک ہوا ہے یہ عمران خان نے یہ ٹھیک کیا ہے. عمران خان نہیں, دیکھیں بات سنیں, اگر آپ نے یہ جنگ کرنی ہے تو آپ اس صوبے میں اس حکومت کے ساتھ جو آئی ہی ٹی ٹی پی کی سپورٹ کے ساتھ ہے, اس کو کس نے سپورٹ کرنے دیا؟ ٹی ٹی پی نے. ٹی ٹی پی کو پی ٹی آئی سپورٹ کیسے کر پائی؟ یہ بھی تو سوال پوچھا جانا چاہیے نا. بالکل ٹھیک ہے, اسی لیے تو سوال پوچھا تھا کیا اسٹریٹجی ہوگی. مگر وزیر اعظم نے آج یہ بتا دیا کہ اب یہ قابل قبول نہیں ہوگا, اور اس پر سخت اقدامات اور فیصلے آنے والے دنوں میں نظر آئیں گے.